मीनाइया गोंडा चले जाओ। मीनाइया गोंडा तलबा और उलमा जानते हैं कि शोबर हिफ्ज के मामले में सिक्का राइजुल वक्त की हैसियत रखता है अपने बयान में। कारी अकमल साहब उस वक्त चले गए वहाँ पढ़ने के लिए। फरमाते हैं जब मैं गया तमाम तलबा का टेस्ट हुआ। कारी अयाज साहब जो कि बहराइच के थे उस वक्त वहाँ पर साथ थे इनके, फरमाते हैं उन्होंने टेस्ट लिया तो मैं 2 नंबर पर आया। 1 नंबर पर कोई और तालिब इल्म आया था, 2 नंबर पर मैं आया। और कारी अयाज साहब ने बरजस्ता तमाम तलबा और साथीदा के सामने ये बयान किया कि ये तालिब इल्म बज़ाहिर एक ऐसे मदरसे से आया है कि जिस मदरसे का नाम शोबे हिफ्ज के मामले में काबिल जिक्र नहीं है, लेकिन इसने जिस उस्ताद से पढ़ा है उस उस्ताद का आलम ये है कि मैंने इनका पूरा कुरान बगौर सुना है, एक भी एराबी गलती नहीं मिली है। और एक जगह इन्होंने एराबी गलती की है और जब मैंने कुरान में देखा इनके तो वहाँ पर चिट्ठी लगी हुई थी, यानी निशान लगा हुआ था। ये तलबा दर्जे हिफ्ज से समझते हैं कि चिट्ठी लगने का मतलब क्या है। उसका मतलब ये होता है कि उस्ताद जब गलती पाता है तो वहाँ निशान दर्ज करने के लिए कहता है। और ये तलबा कागज के टुकड़े को अपनी जबान पर रखकर जबान का पानी लगाकर कुरान के वर्क पर उसको चिपका देते हैं निशान के तौर पर, ताकि जब दोबारा उस पर नजर पड़े तो उस गलती को सही कर ले। तो कारी अयाज साहब कहते हैं कि एक गलती मिली थी जिसकी वजह से ये 2 नंबर पर आए, और वो गलती भी इनकी अपनी थी, इनके उस्ताद की गलती नहीं थी। कारी अकमल बयान फरमाते हैं कि मैंने जब ये सुना तो मुझे एहसास हुआ कि हाफिज रसूलुल्लाह साहब बिल्ला ने मुझे यहाँ भेज कर ये बता दिया है कि तुम जहाँ से जा रहे हो, जिस दर से तुम्हें भेजा जा रहा है, ये कोई मामूली दर नहीं है। बल्कि कारी अकमल बयान करते हैं कि मैंने तो मीनाइया के बारे में बहुत कुछ सुना था, लेकिन जब वहाँ पहुँच कर ये मामला देखा तो मुझे एहसास हुआ कि बहुत शोर सुनते थे पहलू में दिखा जो चीरा तो एक पतला भी न निकला। फरमाते हैं मैं 2-3 महीने के बाद छुट्टी में आया और हाफिज साहब से मुलाकात के लिए आया। उन्होंने 2 चंद जगहों से पढ़वा कर मुझसे सुना और सुनने के बाद फरमाने लगे कि अब चले आओ, काम हो गया। उस्ताद की नजर थी, उन्हें क्या बताना था, उन्हें क्या सिखाना था, वो तो वही जाने। हम तो सिर्फ उनका हुक्म मानते हैं, हम तो सिर्फ उनकी बातों पर अमल करते हैं। तो कहने का मकसद ये है कि हम जिन असातिज़ा की कद्र करने में पीछे रह जाते हैं, वो काहरस्ती करते हैं, दर हकीकत वो अपने वक्त के मेहमान हुआ करते हैं। अगर वो पहली ईंट सही ना रखें तो फिर वही होगा कि रिश्ते अव्वल चूने मेहमान का जितना सुरैया मीरवती बात है। अगर वो पहला सीना दुरुस्त ना हो तो फिर पूरी जिंदगी हमारी तिरछी हो जाएगी, हम पूरी जिंदगी सीधा नहीं हो पाएंगे। ये कर्म है उन असातिज़ा का कि जो इन छोटी-छोटी दरसगाहों में बैठकर अपनी सादगी के साथ हमें तालीम देते हैं और हमें इस लायक बना देते हैं कि दुनिया वालों के सामने सर उठाने का जज्बा अता कर देते हैं, दुनिया वालों के सामने हमने उठाकर बात करने के लायक हो जाते हैं। ये उन्हीं गुमनाम असातिज़ा का फैज़ान होता है। वो साल कोई भी हो, कैसा भी हो, एक रिवायत याद आती है। बहरहाल वो साल कोई भी हो, कैसा भी हो, सरकार आला हज़रत ने एक वाक़या उनके जरिया मौजूद है, मज़हब शरीफ में है कि हज़रत महबूब इलाही की बारगाह में 3 कलंदर आए। बड़ी गिरफ्तारी से बयान करके अपनी गुफ्तगू खत्म करता हूँ। 3 कलंदर आए। उन कलंदरों का हाल ये था कि कई रोज से भूखे प्यासे से महबूब इलाही की बारगाह में आए और सलाम कलाम के बाद महबूब इलाही ने सुल्तान को हुक्म दिया खाना पेश किया जाए। कादिर खाना लेकर आया जो कि खानपान में मयसर था। एक कलंदर ने खाने को फेंक दिया और कहा बेहतर खाना लाओ, अच्छा खाना लाओ। हुजूर महबूब इलाही ने कादिर को हुक्म दिया इससे बेहतर खाना पेश किया जाए। उससे बेहतर खाना फिर आया। उस कलंदर ने फिर खाने को फेंक दिया और बेहतर खाने की फरमाइश की। फिर तीसरी बार
اور جب کھانا پیش ہوا تو اس قلندر نے پھر اس کھانے کو دیکھ لیا، تب محبوب الہی نے اس کے کان میں فرمایا کہ ارے قلندر، یہ کھانا تو تمہارے اس مردار بیل سے تو بہتر ہے جو راستے میں تم کھا کر یہاں آئے ہوئے ہو۔ اب قلندر کا حال متغیر ہو گیا، وہ سمجھ گیا کہ کسی ایسی بارگاہ میں نہیں آیا ہوں، کسی ایسے ویسے کے پاس نہیں آیا ہوں، یہ تو دلوں کا حال جانتا ہے، یہ تو کشف صدر کا معاملہ ہے، میری باتیں ان کو کیسے معلوم ہو گئی؟ وہ سمجھ گیا، وہ فوراً مسجد میں آ گیا اور رقص کرنے لگا، پورا مجمع محو حیرت تھا، دیکھنے لگا یہ کیا ہو گیا۔ وہ وقت کرتا، رقص کرتا اور یہی کہتا کہ میرے مرشد نے مجھ پر نظر فرما دی، میرے مرشد نے مجھ کو بچا لیا۔ اب حضور محبوب الہی کے مریدین بیٹھے تھے، کہا کہ وہ تیرے پیر نے کیا مجال دی، تیرے پیر نے تجھ کو کیا دیا؟ ارے جو کچھ عطا کیا میرے پیر نے دیا ہے، تیرے پیر نے کیا دیا؟ قربان جاؤ محبوب الہی پر۔ حضور محبوب الہی فرماتے ہیں کہ اے بھائیو، مرید ہونا اس سے سیکھو، یہ سچ کہہ رہا ہے، اگر اس پر اس کے پیر کی نظر نہ ہوتی تو آج میری بھی توجہ اس پر نہ ہوتی، میری بھی نظر اس پر نہ ہوتی۔ یہی معاملہ استاد و شاگرد کا بھی ہوتا ہے، اگر استاد کی نظر اپنے شاگرد پر نہ ہو تو یا شاگرد دنیا کے کسی بھی کونے میں چلا جائے کبھی بھی کامیاب نہیں ہوگا۔ اگر کامیاب ہوگا تو استاد کی نظر پر ہوگا، اگر استاد کی اپنے استاد کی نظر اس پر پڑے گی تو دوسرے کا استاد بھی اس کے شخص مہربانی کرے گا، اس کو اپنی وسعتوں سے نوازے گا، اور اگر اپنے استاد کی نظر سے محروم رہ گیا تو دوسرے استاد سے کچھ نہیں پائے گا۔ بہرحال کہنے اور بتانے کے لیے بہت کچھ ہے، اخیر میں اپنی گفتگو تمام کرتا ہوں۔ تدریس اسلام کے اساتذہ کرام مرحومین، جن میں خصوصاً عالی جناب ماسٹر محمد علی صاحب مرحوم، ماسٹر محمد یعقوب صاحب، ماسٹر نیاز صاحب، ماسٹر سبحان علی صاحب، ماسٹر عبد المجید صاحب، ماسٹر حاجی زکریا صاحب اور حضرت العلام شاہ مولانا نعمان خان صاحب قبلہ، اور حضور اعجاز ملت حضرت علامہ اعجاز محمد خان عربی علیہ رحمہ اور فخر العلامہ بدر القاضی حضور شیخ علامہ کاظم علی علیہ رحمہ، حضرت مولانا مفتی جہانگیر صاحب قبلہ اور حضرت مولانا عظیم الدین صاحب قبلہ علیہ رحمہ اور رضوان، یہ تدریس الاسلام کے اساتذہ کرام مرحومین جن کا نام میرے ذہن میں یاد تھا، میں نے لے لیا اس امید پر کہ اللہ رب العزت اس تدریس الاسلام کے فیضان کو تا قیامت جاری و ساری رکھے اور اس کے فیضان سے ہم سب کو مالا مال فرمائے۔ دعائیں تو صالح بہت ہیں مگر اثر کے لیے چشم تر چاہیے۔ وما توفیقی الا باللہ۔ السلام علیکم۔